पाकिस्तान बांग्लादेश कन्फेडरेशन, एक खोई हुई तारीख या मुस्तकबिल का झटका। आज का बांग्लादेश और स्ट्रेटेजिक पस मंजर। 1971 सिर्फ बांग्लादेश की पैदाइश ही नहीं थी, ये जनूबी एशिया में मुस्लिम सियासी ताकत के टूटने का हमला भी था। इसने एक ऐसी स्ट्रेटेजिक खला पैदा किया जो दहाइयों तक भारत की हुक्मरानी की शक्ल में चलता रहा। आज बांग्लादेश एक अहम मोड़ पर खड़ा है। खुद मुख्तारी, अवामी आवाज और सफारतकारी को बरकरार रखते हुए पिछले चंद दिनों में वीजा और कौंसल खिदमात नई दिल्ली, अगरतला और सिलीगुड़ी में आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दी गई हैं। सिक्योरिटी वजूहात के तहत इन्हें बंद किया गया। इसी दौरान ढाका और चिटागोंग की गलियां नौजवानों की तहरीक, सिविल सोसाइटी की सरगर्मियां और अवामी दबाव से जिंदा है। दुनिया जो अफरा तफरी देख रही है, दर हकीकत ये कौम की खुद मुख्तारी के इजहार का मंजर है। वीजा और कौंसलर खिदमात की मुअत्तली। बांग्लादेश की आर्जी वीजा सर्विसेज की मुअत्तली दुश्मनी नहीं, ये सिफारतकारी के तहत किए जाने वाले खुद मुख्तारी के इकदाम हैं जो बैनुल अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा उसूलों का हिस्सा है। हर जिम्मेदार मुल्क ऐसे इकदाम करता है जब अपने अमले की हिफाजत का सवाल पैदा होता है। बांग्लादेश ने कानून के मुताबिक शफाफ और स्ट्रेटेजिक अंदाज में इस कदम को उठाया। इसके असरात भारत को ढाका पर अपने असर व रसूख का दोबारा जायजा लेना पड़ेगा। बांग्लादेश पर सफारती दबाव कम हो जाएगा। चीन के लिए इक्तसादी और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के मौके बढ़ जाएंगे। बेल्ट रोड मंसूबे में तसलसल यकीनी होगा। आगे अगर भारत दबाव जारी रखता है तो बांग्लादेश अपने ताल्लुकात को मजीद चीन, पाकिस्तान, तुर्की और खलीजी ममालिक की तरफ मुतनू कर सकता है। तहफ़्फ़ुज़ बढ़ोतरी नहीं बल्कि एहतियात है। बांग्लादेश के अंदर नौजवानों की आवाजें, सियासी तहरीक और सिविल सोसाइटी। बांग्लादेश की गलियां नौजवानों के सियासी सरगर्मियों से भरी पड़ी हैं। इनके मुतालबात में से हुकूमत पर तनकीद, जवाबदेही के मुतालबात और नुमाइंदगी की कमी शामिल है। ये मुजाहरे जड़ पकड़े मजबूत हैं, पुरअमन बांग्लादेशी सियासत की रवायात का हिस्सा हैं। इन्हें सियासत के जवाल के तौर पर पेश करना इंतहाई गलत और गुमराहकुन है। इसके इलाकाई असरात भारत दाखिली सियासत पर महदूद असर रखेगा। सफारती हिकमत अमली पर नजरसानी डालने की जरूरत इसे पेश आएगी। चीन ढाका में मुस्तहकम काबिले एतमाद शराकतदारी को बरकरार रखेगा और जनूबी एशिया नौजवानों की तहरीक से नई इस्लाहात और ताउन के मौके पैदा करेगा। अब आगे मजबूत नौजवानों की आवाज ज्यादा आजाद बांग्लादेश की खारजा पॉलिसी को जन्म देगा। इलाकाई मुस्लिम इत्तेहादों की साथ मुमकिना ताउन बढ़ाए, तिजारत, सियासत और सफारतकारी में इसका एक हिस्सा नजर आएगा। मीडिया की जंग, हकीकत बिमा मुकाबला तासुर। बांग्लादेशी मीडिया और इतलाती जंग का सामना कर रहा है। आधी हकीकत और सनसनीखेज रिपोर्ट्स पुरअमन मुजाहिरों को अफरा तफरी के तौर पर पेश करती रही। ये घबराहट पैदा करता है, सफारतकारी को नुकसान पहुंचाता है और इलाकाई एतमाद को कमजोर करता है। इसके असरात भारत पर मुबालगा राई भारत की सियासी मुदाखलत या ज्यादा दबाव डालने का जवाब दे सकती है। चीन पर इसके असरात बेल्ट एंड रोड मंसूबों में सरमायाकारी खतरे की वजह से सुस्त रवि का शिकार हो सकती है और आगे बांग्लादेश ऑफिशियल चैनल्स के जरिए गलत मालूमात का मुकाबला कर रहा है। इलाकाई मीडिया और मवासलाती हिकमत अमली पर इन्हिसार बढ़ जाएगा।
بنگلہ دیش دباؤ میں ہے مگر ٹوٹا نہیں۔ علاقائی اور اقتصادی طاقت، بنگلہ دیش ایک اسٹریٹجک بے آف بنگال مرکز ہے۔ تجارت، ٹیکسٹائل اور علاقائی سفارتکاری اسی رستے سے ممکن ہے۔ مشکلات کے باوجود بندرگاہیں فعال ہیں، زندگی چل رہی ہے، فیکٹریوں میں کام ہو رہا ہے اور تحصیلات جاری ہیں۔ اگر پاکستان بنگلہ دیش کنفیڈریشن بن جاتی ہے تو اس کے منظر نامے میں جیو پولیٹیکل اثرات میں بھارت کے لیے بے آف بنگال اور شمالی مشرقی بھارت میں کم اثر کی وجہ سے دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ چین بحری لاجسٹک، بندرگاہیں اور توانائی منصوبوں کے لیے مستحکم شراکت دار بنے گا اور جنوبی ایشیا نئے علاقائی طاقت کا امکان دیکھ سکتا ہے۔ آگے اقتصادی تعاون سے بھارت پر انحصار کم ہوگا، خلیجی ممالک اور چین کی سرمایہ کاری میں اضافہ ہوگا، تجارت اور بحری راستے جنوب کی طرف منتقل ہو سکتے ہیں، بھارتی رکاوٹوں سے بچا جائے گا اور بنگلہ دیش اور پاکستان مل کے ایک نئی تاریخ رقم کر سکتے ہیں۔ پاکستان بنگلہ دیش کنفیڈریشن اسٹریٹجک ویژن، تصور کریں پاکستان اور بنگلہ دیش متحد ہیں، ایک ریاست کے طور پہ نہیں بلکہ کنفیڈریشن کے طور پر۔ دو خود مختار ریاستیں، دو حکومتیں، دو آئین، دو جھنڈے، دو افواج، مگر ایک کوآپریشن فریم ورک اور اس کی حکمت عملی میں تجارت اور سفارتکاری، اور اس کے اثر تمام علاقے میں آگ کی طرح پھیل جائیں گے۔ بھارت نیا علاقائی بلاک اثر و رسوخ میں کمی کر دے گا۔ چین طویل مدت استحکام اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت شراکت داری میں بھراؤ لائے گا۔ جنوبی ایشیا اس حکمت عملی میں نئے توازن، ممکنہ اتحاد اور بحری سیکیورٹی تعاون دیکھ سکتا ہے۔ آگے کیا ہو سکتا ہے؟ مشترکہ سفارتکاری، کوآرڈینیشن، اوسی اور علاقائی فورمز میں متحدہ آواز، سیکیورٹی اور اقتصادی تعاون میں اضافہ ہوگا۔ یہ کنفیڈریشن پاکستان اور بنگلہ دیش کو ایک نئے بلاک کے طور پر جنوبی ایشیا میں پیش کرے گی۔ اقتصادی، اسٹریٹجک اور عسکری اثرات، مل کر پاکستان اور بنگلہ دیش 400 ملین سے زائد افراد کی نمائندگی کرتے ہیں۔ کنفیڈریشن ممکن بنائے گی ترجیحی تجارتی مواقع، مشترکہ بحری اور توانائی راستے، صنعتی تعاون، انٹیلیجنس اور اقدامات برائے انسداد دہشت گردی۔ بھارت کے لیے اسٹریٹجک پالیسی اور دفاعی منصوبوں میں دوبارہ توازن کو قائم کرنے کے لیے نئی حکمت عملی اختیار کرنا ہوگی۔ چین بحری اور زمینی کنیکٹیویٹی کو مضبوط بنائے گا۔ مسلم بلاک علاقائی سیکیورٹی میں مضبوط آواز کے طور پر ابھرے گا اور آگے مشترکہ دفاعی مشقیں، ایشیا پیسیفک اور اوائسی میں متحدہ خارجہ پالیسی کے اقدامات، علاقائی اقتصادی اور کوآپریشن میں اضافہ، یہ ایک نئی مسلم طاقت بن کر ابھرے گا۔ پاکستان بنگلہ دیش کنفیڈریشن چیلنجز اور حقیقت کا جائزہ۔ چیلنجز موجود ہیں: تاریخی بد اعتمادی، سیاسی مزاحمت اور بیرونی دباؤ اور میڈیا پروپیگنڈا۔ کنفیڈریشن فوری حقیقت نہیں بلکہ اگلی نسل کے لیے اسٹریٹجک ویژن ہے۔ بھارت ممکنہ دباؤ یا مخالفت سفارتکاری کر سکتا ہے۔ چین محتاط مشاہدہ بینی کرے گا، سرمایہ کاری کی حفاظت کے لیے معاونت جاری رکھے گا۔ حتمی فیصلہ، بنگلہ دیش اپنی خود مختاری کا دعویٰ کرتا ہے۔ اس کی گلیاں، سفارتکاری اور فیصلے ایک قوم کے وقار کی عکاسی کرتے ہیں۔ پاکستان بنگلہ دیش کنفیڈریشن فوری نہیں مگر خود ایک خیال ہی علاقے کو ہلا دیتا ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ یہاں کی عوام تاریخی، جغرافی اور سیاسی طور پر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب بھائی جدا ہوتے ہیں تو وہ زندہ رہتے ہیں، جب متحد ہوتے ہیں تو تاریخ رقم کر دیتے ہیں۔ کیا کنفیڈریشن ایک غلطی ہے یا
मुस्तकबिल में हमारी तकदीर का फैसला। कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना कभी मत भूलें। आप देख रहे थे मिस्टर ब्रावो के साथ ग्लोबल अफेयर्स टुनाइट। सब्सक्राइब।